नमस्कार, जय हिंद सभी भाइयों को। ऐसा है जी, आपको एक सूचना दे देता हूँ। हो सकता है कई लोगों को पता हो, कई लोगों को अभी कुछ पता ही नहीं। मैं आपको बताऊँ, किसान आंदोलन पंजाब में चल रहा है बहुत तगड़ा। किसके खिलाफ? मान सिंह के खिलाफ चल रहा है। अब वहाँ की सरकार, राज्य सरकार ने ले दे के समझा बुझा के किसानों को ये बोला, भैया दिल्ली कूच करो, यहाँ पे समस्या हमारे हाथ में नहीं है। हम तो जितने वादे किए हम नहीं कर पाए पूरे। मतलब बोला नहीं, मतलब इनडायरेक्टली ये सब चीज़ों पे पर्दा डाल के उन्होंने उनको कर दिया है दिल्ली की तरफ कूच। दिल्ली से आके एनसीआर नोएडा वगैरह में जाम कर दिया। पुलिस ने बैरिकेटिंग की, रोका वगैरह। अब वो थोड़ा मामला रुका हुआ है, वो दिल्ली कूच करने के जाके। जबकि किसान का मेन जो था डकैत साहब थे, और वो आते हैं यूपी से। कहाँ? यूपी पश्चिम जी। कहाँ पे? यूपी से। यूपी में किसका राज है? बाबा का, मोदी जी का नहीं है। मोदी जी ठीक है, प्रधानमंत्री हैं, वो पूरे देश में उनका वर्चस्व है। लेकिन बाबा का जो राज है वो यूपी में है। बाबा ने इनको तरीके से समझा दिया, क्योंकि ये बड़ा बुलबुलाए हुए थे पिछले भी आंदोलन में। हम बक्कल उतार देंगे, ये कर देंगे, हम हाईवे पे ला के सारे ट्रक तक खड़े कर देंगे। वो बाबा ने समझा दिया, देखो भाई, जो करना है संवैधानिक तरीके से करना। जरा सा भी तुमने कानून से हट के कानून तोड़ा और कानून को हाथ में लिया तो ये ध्यान रखना, अधिकारियों को बुलाएंगे, पूछताछ करेंगे, पता करेंगे कि यहाँ इन्होंने कानून तोड़ा है। पिछवाड़े पर लठ बजाएंगे और अंदर कर देंगे। उसके बाद कानूनी जो सज़ा होगी वो पूरा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि अधिकारियों को अलर्ट किया हुआ है कि ठीक है, कोई कानून तोड़े, जब तक ना तोड़े तब तक ठीक है, तोड़े, कानून में प्रावधान है तो उसका इस्तेमाल करना। अधिकारी यहाँ अलर्ट थे। तो बक्कल तो उतारने वाले जो डकैत साहब थे, उनकी पतलून गीली हो गई। वो 2-4 महीने थोड़ा थोड़ा बयान देते रहे, अब बिल्कुल गायब है। क्योंकि उनको ये पता है कि हमारा जहाँ वर्चस्व है वहाँ बैठा कौन है? बाबा। और बाबा वो है कि हम ठीक है, लीगल तो जहाँ तक ठीक है, अनलीगल जरा सा भी हुआ, क्योंकि अनलीगल तो बहुत हो रहा है। किसान आंदोलन में हुआ ही खूब, दबा के हुआ, तो ये तो उधेड़ के रख देंगे। तो वो तो शांत बैठ गए, अब वो गायब हो गए हैं। अब वो ना शांति से अपने बैठे हुए हैं अपने प्रत्येक गांव में। उसके बाद एनसीआर में हुआ है, तो एनसीआर में बैरिकेटिंग कर दी गई है। और हमारे दिल्ली के लोकसभा में खूब हंगामा हो रहा था। किसको लेके? जो हमारे राहुल गांधी जी हैं, कांग्रेस के शाही राजकुमार साहब, वो अडानी को लेके बड़ा शोर मचा रहे थे, अडानी अडानी अडानी। तो उन्होंने बोला है कि भैया 2 दिन का सत्र रखा जाए, 3 तारीख से ये सत्र शुरू होगा, उसमें खूब चर्चा करो जाके। जितना बहस करना है, जितना आपकी नॉलेज है, जितना आप जानते हो, जितना आपके पास एविडेंस है, जितने सबूत हैं, सब लेके पहुँचो। पहुँच के दिखाओ कि अडानी कहाँ गलत है। ये चीज़ें आपको पूरा मौका सरकार दे रही है, और जाना चाहिए आपको। अब मैं राहुल गांधी से संवेदनाएं हैं कि मैं उनके अलायंस को, और उनके लोग भी बोल रहे हैं, और वो लोग बहुत दुखी हैं कि भाई अलायंस बनाया, वो पट्ठा अंबानी अंबानी करता रहा, तब तुमने साथ नहीं दिया, अकेला ही अंबानी अंबानी करता रह गया। उसके बाद उसके बाद तुमने नहीं साथ दिया, कोई बात नहीं, राफेल राफेल उसमें उससे माफ़ी मंगवा दी। उसके बाद वो धीरे धीरे संविधान और भी जो घिसे पिटे 4-5 मुद्दे हैं उसको लेके 10 साल से घिस रहा है। अडानी अडानी आज भी लेके परेशान है। तुम लोग एक बार तो बोलो यार, अलायंस वाले अखिलेश यादव हैं, ममता दीदी को छोड़ दो, ममता दीदी तो कहती है प्रधानमंत्री योग्य नहीं है। अरे भाई, तुम्हारे कहने से हो जाएगा? बहुत पैसा है। हम 80 चुनाव हारे हैं, 90 चुनाव, कोई दिक्कत नहीं, हम और हार जाएंगे। हमारे पास बहुत पैसा है, बहुत कुछ है, हम लड़ते रहेंगे, 200 चुनाव लड़ेंगे जब तक जीते ना। ठीक है, तो आप उस पर रहने ही दो। और मैं शरद पवार और जितने भी अलायंस के नेता हैं, उदय सालीन और साउथ में डीके भैया, ये सबको बोलता हूँ, अपनी ही पार्टी के लोगों को, कि भैया हम अकेले ही जिम्मेदारी अडानी अडानी करें, तुम लोग भी तो बोलो। तुम लोग क्यों चुप हो जाते हो? खड़गे साहब वो भी नहीं बोल रहे।
کوئی تو بولو، ہمارے ساتھ تو کھڑے ہو کہ ہاں اڈانی نے غلط کیا ہے، تو کچھ تو دو۔ اور دوسری چیز نا، چلو ٹھیک ہے میرے پاس ثبوت نہیں ہے، تم لوگ تو اکٹھا کرو، کچھ ہے تم لوگوں کے پاس تک لے کے پہنچو تو لوک سبھا اور بحث کرو، بی جے پی کو ہراؤ، اڈانی پہ جیت پاؤ، اور تمہیں لگتا ہے کہ اڈانی غلط ہے پھر شور مچاؤ۔ لیکن دیکھو اب کیا ہوتا ہے، یہ لوگ وہاں سے بھاگ جائیں گے، کیونکہ ای وی ایم کا بھی بڑا شور مچائے تھے، پھر کورٹ نے بڑی بری طرح پھٹکار لگائی، لتھاڑا بھاگے الٹے پاؤں۔ اب یہ جو ہے، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ چناؤ آیوگ کو بھی ایک راج میں ٹرائل کے بیس پہ بیلٹ پیپر پہ چناؤ کرا دو، اس کے بعد ان کو چپ کراؤ، نہیں چپ ہوتے تو ان کو پکڑو اور قانونی سزا دو۔ ای وی ایم والے مدعے پہ میں تو چناؤ آیوگ کو کہوں گا کہ بھائی کچھ نہ کچھ آپ کو کرنا پڑے گا، یا تو یہ ای وی ایم کو دوش دینا بند کریں، یا تو ان کو ٹرائل بیس پہ کسی جگہ چناؤ کرا دو بیلٹ پیپر، اور جب وہاں اسی بری طرح ہار جاتے ہیں تو پھر ان کو بولو کہ بھیا بیان بازی بند کر دو۔ بیان بازی تم نہیں بند کرو گے، اس طرح گمراہ کرو گے دیش کو، یہ نہیں چلے گا۔ اس تنتر کو، اس چناؤ تنتر کو، چناؤ آیوگ کو تنتر یہ کیا، مطلب 2004 میں ای وی ایم آئی، آپ کی سرکاریں تھیں، تب بھی آپ وہاں پہ لے دے کے 30-32 چناؤ ہارے، 30 سال سے آپ گجرات میں نہیں ہو، اتنے ہی سالوں سے یو پی میں نہیں ہو، ہریانہ میں اب تیسری بار بی جے پی آ رہی ہے، بامبے میں بری طرح سوکھڑا تمہارا صاف ہو گیا، جھارکھنڈ میں تم جیتے ہو، جہاں جیت رہے ہو وہاں ای وی ایم ٹھیک ہے، تمہارے الائنس کے 70 میں سے 67 سیٹ لاتے ہیں کون، کیجریوال صاحب، وہاں ای وی ایم ٹھیک ہے، ممتا دیدی لاتی ہیں 62، وہاں ٹھیک ہے، تم تلنگانہ میں آ جاتے ہو وہاں چپ ہو جاتے ہو، تم ہماچل میں آتے ہو وہاں شانت ہو جاتے ہو۔ بھائی یہ کیا ہے، کھلواڑ بنا رکھا ہے تم نے قانون کو، سنویدھان کو کیا طاق کے رکھا ہے، سنویدھان لے کے گھومتے ہو تم، کم سے کم سنویدھان کی کوئی بات تو رکھو، کوئی مریادہ، کوئی عزت تو ہوتی ہے۔ ارے بھائی نہیں ہے تو بھی بتاؤ، نہیں تو کہیں کچھ پروف کرو۔ اب اڈانی علاؤدین کا 5-7 سال سے چلا رہے ہو، کوئی پروف لا کے عدالت میں کیوں نہیں پٹیشن دائر کرتے ہو؟ آپ کے پاس فوج ہے وکیلوں کی، یہ لوگ کیوں نہیں اڈانی کو دھر لیتے کہ یہاں اڈانی نے لوٹا ہے؟ تمہارے راجیوں میں سرکار بنتے ہی کرن اڈانی ان کے بیٹے کو، گوتم اڈانی کے بیٹے کو بلا لیتے ہو، ان کو بلاتے ہو چائے پانی پہ، تمہیں 100 کروڑ روپے وہ رشوت بھی، مطلب رشوت ہی مان لو اس کو، تمہیں دیتا ہے تلنگانہ کے اس کو، تمہاری سرکار جہاں بنتی ہے وہاں 800 کروڑ کا، کبھی 1400 کروڑ کا تم لوگ اس سے پروجیکٹ لگواتے ہو، اور تم جنتا کو کیوں گمراہ کر رہے ہو؟ ارے بھائی تمہارے پاس ثبوت ہے تو سنسد کے پٹل پہ بحث ہو رہی نا 2 دن، لے جاؤ رکھ دو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دو نا، جنتا کو بھی تو سمجھ آئے، تو جنتا کنفیوز نہ رہے، اور تمہارے الائنس کو بھی سمجھ آئے، جو الائنس تمہاری چپ رہتی ہے، تم مدعے اکیلے چلائے جا رہے ہو، تمہارے وہاں رٹا رٹایا جیسے ٹیپ میں فیڈ کر کے نا چھوڑ دیا جاتا ہے، جیسے دیکھا ہوگا فیری لگانے والے نا کیا کرتے ہیں مائک میں، 10 کا کوئی بھی سامان، 10 کا کوئی سامان، 10 کا کوئی سامان فیڈ کر، وہی فیڈ کر دیا گیا ہے جنتا کو۔ ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ ایک ہی چیز ٹیپ، کوئی مدعے ہی نہیں ہے کسی طرح کا، کوئی بیسک مدعا نہیں، کوئی بنیادی مدعا نہیں، کوئی پبلک سے جڑا مدعا نہیں۔ اڈانی کو پبلک کنیکٹ کیا کرتی ہے؟ اڈانی نے تو 3-4 لاکھ پریواروں کو روزگار دیا ہے، امبانی نے 12-13 لاکھ لوگوں کو روزگار دیا، آپ نے کتنے لوگوں کو روزگار دیا؟ جو یہ دیش کے ویلتھ کریٹر ہیں، جنہوں نے اتنے پریوار پلتے ہیں، ان کی نوکریاں آپ دو گے؟ بھائی وہ بھی تو کر رہے ہیں، تو وہ لوگ بھی تو ہیں، وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ اڈانی پاور آج کی ڈیٹ میں باہر فوٹ بنا رہا ہے، ڈیفنس کے سامان بنا رہا ہے، بڑے بڑے جتنے سودے ہیں باہر ودیشوں میں کمپنیوں کے مقابلے کھڑا ہو کے کر رہا ہے، ٹھیک ہے، دیش ہت میں ہی ایک طرح سے کام ہو گیا نا، کہیں پورٹ بنا رہا ہے تو کس کا، بھارت دیش کی تعریف ہو رہی ہے نا۔ تو آپ بتاؤ نا، ٹھیک ہے اڈانی اگر مان لو آپ کو پرسنلی غلط لگ رہا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ مدعے کے علاوہ میرے پاس کوئی مدعا نہیں ہے، تو لے آؤ ایویڈینس، لے آ کے پروف کرو، ٹھیک ہے، امریکہ کی عدالت میں کوئی کورٹ میں کوئی پٹیشن دائر ہو جاتی ہے، اور وہاں سے بھی وہ بری ہو جائے نہ ہو جائے، ہمیں کیا لینا دینا؟ پاکستان کہے کہ بھیا امبانی پہ کوئی پٹیشن ان کے کورٹ میں دائر کر، تو کیا کریں؟ امبانی کو جیل میں ڈال دیں؟ کیونکہ پاکستان کی کورٹ میں ہوا ہے،
अरे तुम अपने कोर्ट और अपने सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, इनको तो मान लो। तुम्हें विदेश की कोर्टों पे बड़ा भरोसा है। विदेश में जो कोर्ट कह दे उस पे तुम हाथ तो बार एक रोड पे निकल जाते हो तुम्हारे चमचे भी। वो बड़ी बड़ी रैलियां निकाल रहे हैं क्योंकि अमेरिका में कोर्ट में एफआईआर हो चुकी है अडानी के लिए। तो अडानी को अमेरिका है तो अमेरिका देखेगा, वो दूसरे देश का मामला है। तुम अपने देश में क्या कर, अपनी देश के अदालतों पे तुम्हें भरोसा है नहीं। वही कह रहा हूँ ना, पाकिस्तान में किसी वेल्थ क्रिएटर को कह दे कि भैया इसको फांसी की सजा है, कोर्ट ने दे दिया, पाकिस्तान के कोर्ट ने, तो अब भारत में फांसी दिलवा दोगे उसको? यही हो रहा है इस देश में। जनता और पब्लिक, बहुत सी पब्लिक समझ गई है। जो अभी चाटे हुए मूर्ख हैं, गुलाम, जो जयचंद्र हैं, जिनको कुछ अच्छा ही नहीं लगता देश में, तरक्की वरक्की से लेना देना नहीं है, बस उनको तो वो दिन याद आता है कि हम लोग सरकारी कुर्सियां तोड़ते थे, रिश्वत लेते थे, कोई पूछता नहीं था, काम करे ना करे, ठीक है, रजिस्टर में साइन कर दिया, महीनों महीनों ड्यूटी गए ना गए। उन लोगों की तकलीफ है, वो लोग थोड़े बहुत आपके साथ हैं, बाकी तो ख़त्म ही हो गए ना चमचे। क्यों हुए? तो तुमको समझ आने लगा कि कोई तथ्य नहीं है, कोई बेसिक मुद्दे कांग्रेस उठा नहीं रही है। कांग्रेस की अब बस की नहीं है, अब कुछ है ही नहीं, मोदी के आगे हिले पड़े हैं, कोई मुद्दा ही नहीं इनके हाथ लग रहा है, वही घिसे पिटे मुद्दे 10 साल से, चुनाव दर चुनाव हार जाते हैं उन्हीं मुद्दों के बेस पे। देखो क्या होता है आगे। बाकी पब्लिक ही डिसाइड कर रही है, अब तो किसी के हाथ में नहीं है। अब तो कोर्ट को ये मानते नहीं है, संविधान को मानते नहीं, देश को मानते नहीं, किसी चीज़ को कांग्रेसी मानते नहीं है। जनता के फैसलों को भी अब नहीं मान रहे हैं, ईवीएम के थ्रू, मतलब जनता के फैसलों को भी झुठला रहे हैं। वीवी पैड में गिनती होती है, सब कुछ इनके भी लोग होते हैं, जितने बीजेपी के लोग उस पर बैठ के पहरा देते हैं, ये उससे डबल देते हैं। तो मतलब अब ये तोहमत लगा रहे हैं, तो अब पब्लिक को भी झुठला रहे हैं, अब वोट के जो ताकत है उसको भी झूठा बताने में लगे हुए हैं। तो अब इनकी मानसिकता खराब हो चुकी है, और जब तक सुधरे ना तब तक इनका इलाज यही है। जय हिंद।